رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما. जी स्क्रीन शेयर हो गई है आपको? जी। ठीक है। ये बताइए मुझे, आप लोगों ने प्रैक्टिस की घर में? जी। जी। जी बिल्कुल। वन टाइम आपने क्लास में पढ़ा और एक दफा आपने घर पे पढ़ना था और रिकॉर्डिंग भेजनी थी। चलिए बारकल्लाह फीकुम। आगे हम सबक नंबर 5 से शुरू करेंगे। तो देखिए सबक नंबर 5 में जो चीज हम पढ़ेंगे वो क्या है? साउंड्स हमारी हरकत से शुरू होंगी। पहले जो हमने पढ़ा वो हरूफ तहज्जी था। आपने चीजें गौर से सुननी है और इन चीजों को अपने याद रखना है, क्योंकि कल जो हमने चीजें पढ़ी वो दो मेन चीजें थी, सीटी वाले हरूफ और हरूफ मुसालिया जो कि मोटे पढ़े जाते हैं। वो 5 हैं, सॉरी 7 हैं जो आपने पढ़े। और उसके अलावा आज जो चीजें हम पढ़ेंगे उनको आपने माइंड में रखना है। पहली बात तो ये याद रखनी है कि हरूफ तहज्जी टोटली डिफरेंट है हरूफ तहज्जी के साउंड से। तो जब हरूफ तहज्जी के ऊपर जबर जेर पेश या साकिन होता है तो तब जाके हम साउंड्स बनाते हैं इन हरूफ की, वरना साउंड्स हम नहीं पढ़ सकते। अलिफ बा ता सा जीम, जीम को जीम ही पढ़ेंगे हम। इसकी साउंड क्या है? जा साउंड, अज, अज साउंड, हमजा जबर जीम अज। जब हम इसको साकिन करेंगे या जीम जबर जा, जीम जे जी, जीम पेश जू, ये साउंड है जीम की। तो आपको ये चीज याद रखनी है, हरूफ तहज्जी के ऊपर जब जबर जेर पेश या साकिन आ जाएगा तो इनकी साउंड हम निकालना शुरू कर देंगे। तो इंशाल्लाह आज से हम जबर जेर पेश की प्रैक्टिस करना शुरू करेंगे। और कुछ चीजें हैं कि उस पर आपने ध्यान रखना है। आप सबको बहुत अच्छे से पता है कि जबर किसे कहते हैं, जेर किसे कहते हैं और पेश किसे कहते हैं। मैं भी ये बताने की जरूरत नहीं है। बस ये है कि स्टेटमेंट्स जो लिखी हुई हैं इनको हम एक दफा देखेंगे। हरूफ की पहचान मुख्तलिफ शक्लों के साथ कराने के बाद हरकत का बयान लाया गया है ताकि हरकत के साथ, अच्छा जबर जेर पेश को हरकत भी कहते हैं, क्यों? क्योंकि जब एक हर्फ के ऊपर कुछ भी नहीं होता तो वो हर्फ साकिन होता है, उसमें कोई भी हरकत नहीं होती। लेकिन जब जबर जेर पेश आ जाती है उसकी साउंड डिफरेंट हो जाती है, तो उसमें एक किस्म की हरकत आ गई। तो हरकत ये इसका नाम है, जबर जेर पेश का दूसरा नाम। हरकत के साथ हरूफ की अदायगी की पहचान हो जाएगी। जबर जेर और पेश में से हर एक को हरकत और हरकत वाले हर्फ को मुतहर्रिक कहते हैं। मुतहरिक वो हर्फ होता है जिसके ऊपर हरकत आ जाती है, यानी जबर जेर पेश में से कोई आ जाता है। जबर की अलामत ये है जो कि आपको पता है कि हर्फ के ऊपर होती है, ये हमेशा हर्फ के ऊपर होती है। इसको पढ़ते वक्त हर्फ को लंबा नहीं किया जाएगा, ना ही झटका दिया जाएगा, ना ही मजहूल किया जाएगा। ये चीज अंडरस्टैंड करने वाली है कि हरूफ तहज्जी के ऊपर जब जबर जेर पेश आ जाएगी, जबर के बारे में अभी हम पढ़ रहे हैं, जबर का बयान। तो जब हम जेर पे जाएंगे तो उसके अलग से रूल्स हैं, वो अलग से देखेंगे। जबर के लिए आपने क्या करना है, जबर की साउंड को आपने निकालना है, इसको लंबा नहीं होने देना। अब जबर की मिकदार क्या है? बा जबर बा ऐसे नहीं करना, बा ये मिस्टेक होगी, ठीक है? अंडरस्टैंड कर लीजिए कि अगर आप बा करते हैं तो इसका मतलब ये है कि बा जबर अलिफ, बा अलिफ बना रहे हैं आप एंड में। तो ये बहुत बड़ी मिस्टेक है कुरान में जो अमूमन स्टूडेंट्स करते हैं और अपनी आवाजें लंबी कर देते हैं। उनको नहीं पता होता कि जबर की मिकदार क्या है। जबर की मिकदार एक काउंट है, यानी बा जबर बा, ता जबर ता, जिम जबर जा, जा नहीं करेंगे। एक तो लंबा नहीं करेंगे और दूसरा झटका नहीं देंगे, बा ता सा ऐसे नहीं पढ़ेंगे। एक दरमियानी मिकदार हम लेंगे, बा ता सा जा हा हो, ठीक है? ये इसकी मिकदार है। इसके अलावा आपकी इस मिकदार से थोड़ा सा भी बढ़ती है या कम होती है तो वो मिस्टेक होगी। तो आगे उन्होंने कहा मजहूल नहीं करना। मजहूल क्या होता है? मजहूल का मतलब ये होता है कि जबर की जो आ साउंड है इसको कोई और साउंड बना के पढ़ना, ए करके पढ़ना, पेश की आवाज आने लग जाए इसमें। क्योंकि हम जब प्रॉपर तरीके से तजवीद के रूल्स नहीं पढ़े होते, ऐसे आम सी आंटी से अगर हम कुरान पढ़ते हैं तो उनको वो मजहूल करके पढ़ती हैं।
जैसे अक्सर जेर को मजहूल किया जाता है, बे ते से, पे ते से, ये नहीं, ये मिस्टेक होगी, ये मजहूल होगा। हमने क्या करना है, मारूफ पढ़ना है। जेर की जो साउंड है, जबर की जो जेर की क्या साउंड है, बे ते से, नहीं, बिल्कुल नहीं, ये साउंड गलत है जेर की। जेर की जो साउंड है वो बी, टी, टी। और जबर की जो साउंड है बा, ता, सा, आपका मुंह खुलेगा। अच्छा, हरकत का मखरज मैं आपको बता देती हूँ अभी से ही, आपको पता होना चाहिए कि जबर के लिए आपका मुंह खुलेगा, बा, ता, सा। और जेर के लिए आपकी थोड़ी नीचे जाएगी, बी, ती, सी, जी, ही, खी। और इसी तरह पेश के लिए आपके मुकम्मल होंठ गोल होंगे। आपके होंठ गोल नहीं हो रहे तो आपकी साउंड ठीक नहीं आएगी। बेशक आप पेश पढ़ रहे होंगे लेकिन आपके साउंड सुनने वाले को मजहूल समझ आएगी। ठीक है, बू, तू, सू, पूरे आपने होंठ गोल करने हैं। जी, कोई बताइएगा क्या मखारिज हैं जबर जेर पेश के? जब्बर के लिए बा, ता, ता। जेर के लिए अ, नहीं, आपने मखारिज बताने हैं कि आपने देखिए, अभी आप झटके से पढ़ रही थी, झटका ब, त, स, मैंने आपको ऐसे तो नहीं बताया ना, तो आपने झटका नहीं देना। देखिए, आपने एक चीज पढ़ी कि जबर जेर पेश में ना ही झटका देना है, ना ही इसको बहुत लंबा करना है, और ना ही मजहूल करना है। और तीनों चीजें मैंने आपको एलेबोरेट की। कैसे? अभी आपने झटका दिया, ब, ता, सा, ये मिस्टेक है और बहुत बड़ी मिस्टेक है। और इसी तरह बतासा, ये भी मिस्टेक है। असल में क्या साउंड है, बा, ता, सा, जा, हा, खा, हा नहीं करेंगे। ठीक है, ये चीज आपने याद रखनी है और इसकी प्रैक्टिस करनी है, बहुत अच्छे तरीके से आपने इसकी प्रैक्टिस करनी है। और मजहूल का मैंने आपको बताया कि असल साउंड से हटाकर थोड़ा सा स्लिप होके पढ़ना। जैसा कि जेर की मैंने साउंड बताई, अक्सर स्टूडेंट क्या करते हैं, बे ते से कर रहे होते हैं, तो ये मिस्टेक है, बी, ती, सी होता है। अच्छा, आगे आते हैं हिदायत नंबर 2 में, 1 में, पूर्व मोटे पढ़े जाने वाले हरूफ की अदायगी में होंठ गोल ना हो। अब आपने 7 हरूफ पढ़े जो कि मोटे हो जाते हैं। जल्दी से बताइए, कुरान में कौन से हरूफ हैं जो 7 हैं और मोटे पढ़े जाते हैं? जी बताइए, कोई भी बता दे। कि ये आमना, हैं कॉफ, चलें बताइए। खा, स्वाद, द्वाद, त्वा, द्वा, गाइन, कॉफ। कौफ, ये बिल्कुल, ये 7 हरूफ हैं जो हमेशा कुरान में मोटे पढ़े जाएंगे। अब उनका हमें बता रहे हैं कि अगर इन हरूफ के ऊपर भी जबर आएगी तो आपके होंठ गोल ना हो इसके लिए, क्योंकि जबर के लिए आपका मुंह खुलेगा। खा, खा, स्वा, दा। आपने होंठ गोल करके मोटा नहीं करना, कोशिश करनी है, क्योंकि हमारे होंठ गोल हो जाते हैं अक्सर। हिदायत नंबर 2 में देखिए, जिस अलिफ पर जबर जेर पेश या जज्म हो वो अलिफ नहीं बल्कि हमजा होता है। ये मैंने कल ही आपको बताया। जिस अलिफ के ऊपर जबर जेर पेश या साकिन लगा हो, साकिन जज्म की अलामत लगी हो, तो उसको क्या कहेंगे, हमजा कहेंगे, उसको कभी भी अलिफ नहीं कहेंगे। अब ये चीज आपने याद रखनी है। दूसरी, और ठीक है, आगे हिदायत नंबर 3 में आ जाए। जबर को इतना मत खींचें कि वो अलिफ बन जाए या अलिफ की आवाज पैदा हो जाए। बा को बा न बनाएं, और इसी तरह बा नहीं बनाना, बल्कि बाजबर बा, बाजबर बा ही रहने दें। इस पर खसूसी तवज्जो देनी है क्योंकि स्टूडेंट्स की हरकत अक्सर लंबी हो रही होती हैं। तो अभी करना क्या है, आपने इस लेसन की प्रैक्टिस करनी है मेरे साथ, मुझे सुनाना है आपने, और जिनका मैं नाम लूंगी वो मुझे फौरन से रिप्लाई करेंगे और लेसन पढ़ेंगे। क्लास में बिल्कुल भी आप ऐसा ना हो कि आप अटेंटिव नहीं है, मैं आपको बुला रही हूँ, आप जो है नहीं सुन रहे, या फिर आप जवाब नहीं दे रहे। क्लास में आप अटेंटिव रहेंगे। जब भी जिस स्टूडेंट को मैं आपको बुलाती हूँ तो आपने फौरन से मुझे जवाब देना है और फिर पढ़ना है।
ٹھیک ہے، 3 دن سے زیادہ آپ کی لیو بھی نہیں ایکسیپٹ کی جاتی، اور 3 دن سے زیادہ آپ کی کلاس میں یہ ہے کہ آپ اٹینٹیو نہیں ہیں، جواب نہیں دے رہے، تو ایکسیپٹ نہیں کیا جاتا کہ آپ 3 دن سے زیادہ لینینٹ ہمیں شو کریں اور ہم آپ کو کلاس میں جو ہے وہ پھر آنے دیں. ٹھیک ہے، اب اپنے اٹینٹیو ہونا ہے کلاس میں خاص طور پہ، اور کلاس میں ایسا ہوگا جب بھی میں آپ کو بولوں گی آپ نے فوراً سے رپلائی کرنا ہے. چلیے ابھی آپ نے کرنا کیا ہے، اس سبق کو میرے ساتھ پڑھنا ہے. جو چیزیں میں نے ہدایات میں بتائیں اور جس چیزیں بتائیں وہ سمجھ آ گئی آپ کو؟ کوئی چیز مشکل تو نہیں لگ رہی؟ نہیں. نہیں. چلے الحمدللہ. جی آمنہ آپ سٹارٹ کیجئے گا. آپ نے جوڑ کے ساتھ پڑھنا ہے، جیسے با زبر با، تا زبر تا، سا زبر تا، اس طرح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم با زبر با تا زبر تا صا زبر صا جيم زبر جا ها زبر ها منہ خا کھولنا ہے، زبر زبر خا کے لیے منہ کھولنا ہے. ها زبر ها خا زبر خا دا زبر دا زال زبر ذا را زبر را ذا زبر ذا ثين زبر ثا شين زبر شا صا زبر صا وا زبر زوا طا زبر تا ظا زبر ظا عين زبر ع عين زبر غا فا زبر فا قاف زبر قا كاف زبر كا لام زبر لا ميم زبر ما نون زبر نا واو زبر وا. جی نیکسٹ پڑھیے، کمپلیٹ کیجئے. ان کو بھی علیحدہ علیحدہ پڑھوں گا. جیسے پہلے آپ نے پڑھا ہا سے. با زبر حا زبر حا حمزہ زبر حا علی زبر آ یا زبر یا یا زبر یا. بارک اللہ فیک. ابھی آپ نے کرنا کیا ہے، آگے مشق دوسری آ رہی ہے، اور دوسری مشق کی بھی آپ سب نے میرے ساتھ پریکٹس کرنی ہے، سیم اسی طرح جس طرح آپ نے حروف تہجی کی کہ با زبر با، سین زبر سا، با سا، اور را زبر را، با سا را. اور قاعدہ میں دیکھ لیتے ہیں، پیچھے دیکھیے مشق جہاں پہ لکھا ہوا ہے اس سے پیچھے ایک قاعدہ ہے، اس کو ہم ایک دفعہ سے دیکھ لیتے ہیں. یہاں پر ہمیں بتا رہے ہیں کہ جس را کے اوپر زبر ہوگی وہ را موٹی پڑی جائے گی. پہلے تو آپ نے پڑھا کہ 7 حروف موٹے پڑے جائیں گے، وہ تو زبر زیر پیش ہر صورت میں موٹے ہوں گے، لیکن را تب موٹی ہوگی جب اس کے اوپر زبر ہے، ورنہ را باریک ہو جائے گی. اب آپ نے کرنا کیا ہے، اگلی مشق میں پریکٹس میں یہ لانا ہے کہ ایک تو آپ کے ہونٹ گول نہ ہو، اور دوسرا آپ نے کیا چیز پریکٹس میں لانی ہے کہ آپ کا را موٹا ہونا چاہیے اور جس را کے اوپر زبر ہو. ٹھیک ہے، اب آپ نے اس پہ فوکس ہونا ہے. ہجے کرنے کا طریقہ جیسے کہ میں نے آپ کو باسا اور را پڑھ کے بتایا، سیم انہوں نے ہمیں بتایا ہوا ہے. فا زبر فا اور را زبر را، فا را، ضاد زبر ضا، فا را ضا. یہ طریقہ ہے ہجے کرنے کا، اس کو جوڑ بھی کہتے ہیں اور ہجے بھی کہتے ہیں. چلیں ابھی آپ نے کرنا کیا ہے، پریکٹس کرنی ہے. رابعہ آپ مشق پڑھیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مشق با زبر با، سا زبر سا، را زبر را، با سا را، تا زبر تا، را زبر را، کاف زبر کاف، تا را کا، میم زبر ما، سا زبر سا، لام زبر لا، ما سا لا، جیم زبر جا، میم زبر ما، آئن زبر آ، جا ما آ، ہا زبر ہا، سین زبر سا، دال زبر دا، ہا سادا، خا زبر خا، تا زبر تا، میم زبر ما، ہاتاما. ہاں جی بارک اللہ. جی آمنہ آپ نے دوبارہ سے یہ شروع کرنا ہے. میں نے آپ کو طریقہ بتایا ہجے کرنے کا کہ آپ نے پورا لفظ پڑھ کے نہیں پورا پڑھنا، جیسے با زبر با، سین زبر سا، را زبر را، با سا را، نہیں، آپ نے ایسا نہیں کرنا. میں نے آپ کو طریقہ بتایا، با زبر با، سین زبر سا، با سا پیچھے سے ملائیں گے، اور را زبر را، اچھا با سا را.
दोबारा से स्टार्ट कीजिएगा, सब ने इसी पैटर्न पे पढ़ना है। ठीक है। बा ज़बर बा, सा ज़बर सा, वासा, रा ज़बर रा, बासा रा, ऐसे पढ़ना है। हेलो, जी ऐसी कह प्लीज मेरा सॉरी, मेरा माइक म्यूट था, दोबारा से पढ़िए। जी। बा ज़बर बा, सा ज़बर सा, वासा, रा ज़बर रा, बासा रा। ये सा है, सीन ज़बर सा, जी बिल्कुल, आगे पढ़िए। ता ज़बर ता, रा ज़बर रा, तारा, काफ ज़बर का, तारा का, रॉ का कीजिए, मीम ता रॉ का, तारा का। ठीक मीम ज़बर मा, सा ज़बर सा, मासा, लाम ज़बर ला, मासाला। जीम ज़बर जा, मीम ज़बर मा, जामा, आइन ज़बर आ, जामा आ। देखिए हा ज़बर हा, आमना, जी आमना, आपकी हरकत लंबी क्यों हो रही है? जो जबकि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि जीम जबर जा, मीम जबर मा, जामा, आइन जबर आ, जामा आ, ऐसे नहीं करना। देखिए जामा आ, ऐसे नहीं, जीम जबर जा, मीम जबर मा, जामा, आइन जबर आ, जामा आ, दोबारा से पढ़िए। जीम ज़बर जा, मीम ज़बर मा, जामा, जा, आइन ज़बर आ, जामा आ। देखिए जा, जा ऐसे नहीं करना, जीम जबर जा, जिम्स पर जा, ऐसे नहीं खींचना, नहीं है अपनी आवाज को, आप लोगों ने प्रॉपर तरीके से अदा करना है। जा, ये आपकी आवाज खींची चली जा रही है, आप साउंड आप लय ना बनाएं। आपने बिल्कुल भी ये तरीका नहीं जी रखना कि आप कुछ लय बना रहे हैं, नहीं, आप लोगों ने सिर्फ मिकदार को देखना है कि जबर की मिकदार क्या है। जिम जबर जा, मीम जबर मा, जामा, आइन जबर आ, जामा आ, दोबारा से सब स्टूडेंट ओके। माइक में उठ करके प्रैक्टिस कीजिए। जीम ज़बर जा, मीम ज़बर मा, जामा, आइन ज़बर आ, जामा आ। बारकल्लाह फीक जी, ऐसे नेक्स्ट। अब ठीक है। जी जी, हा ज़बर हा ज़बर हा, सीन ज़बर सा, हसा, दाल ज़बर दा, हसादा। हा ज़बर हा, ता ज़बर ता, खाता, मीम ज़बर मा, हतामा। दाल ज़बर दा, हा ज़बर खा, दाखा, लाम ज़बर ला, दाखाला। जाल ज़बर सा, रा ज़बर रा, सारा। देखिए जाल जबर दा, दा नहीं, लंबा नहीं होने देना, दोबारा से जाल जबर दा, जाल जबर दा, जाल ज़बर रा जा, जबर रा, रा ज़बर रॉ, जारा, सारा, अलिफ ज़बर हाँ। तो अलिफ है यहाँ ये पे हमजा की आवाज आएगी। ये अलिफ है जी, तो इस पे अभी, जबर है तो एक ये नहीं, हमजा की आवाज आएगी। बिल्कुल हमजा ही है ये, हमने कल भी पढ़ा और आज भी पढ़ा कि जिस अलिफ के ऊपर जबर जेर पेश आ जाएगी वो क्या बन जाएगा, हमजा बन जाएगा, उसको हमजा ही हमजा। पढ़ेंगे, हमजा जबर आ, उसको फिर अलिफ नहीं पढ़ा जाएगा। ये चीज याद रखनी है आपने, ठीक है? ये चीज मैंने फर्स्ट डे ठीक भी है। बताई और आज भी बताया कि अलिफ के ऊपर जबर जेर पेश या जज्म की अलामत लगी हुई है तो वो हमजा बन जाएगा। चलिए दोबारा से, इसको पढ़ना भी हमजा है, हमजा जबर पढ़ना है। बिल्कुल, जब है ही हमजा ना तो फिर हम पढ़ना भी हमजा ही है। ठीक है। जा जबर जा, रा जबर रा, जारा, हमजा अभी भी जबर। लंबा हो रहा है, दोबारा से अच्छा। पढ़िए इस लफ्ज को, अभी भी लंबी हो रही है। जा जबर जा, रा जबर रा, हमजा जबर, जारा आ। अब सही पढ़ा है मैंने। एंड में आपने जरा आ ठीक पढ़ा है, लेकिन अब आपने एक एक हर्फ पढ़ा, जाल जबर जा, रा जबर रा, हमजा जबर आ, जरा आ, ऐसे नहीं, जाल जबर दा, रा जबर रा, जारा, रा, हमजा हमजा जबर आ। जबर, चलिए जारा आ। दोबारा से पढ़िए रा इस वर्ड को। जबर, इसी वर्ड को। अच्छा, जाल जबर जा, रा जबर रा, हमजा जबर,
زرع. نیکسٹ بارک اللہ. آگے پڑھوں. جی جی را پڑھیے. زبر را، فا زبر فا، رفع. عین زبر آ، رفع آ. زا زبر زا، عین زبر را، زا آ. زاز. زبر ما، زا آ ما. اچھا رابعہ، آپ کی ہر لفظ پہ مسٹیک ہو رہی ہے. دیکھیے میں تو سن کے کافی پریشان ہو گئی ہوں کہ زا زبر زا، عین زبر آ. نہیں ایسے نہیں، میں آپ کو بتا رہی ہوں، شروع سے ہی بتا رہی ہوں. دیکھیے اپنی آواز کو لے نہیں بنانا، کھینچنا نہیں ہے. آپ اپنے پرانے طریقے سے ہٹ جائیے، آپ نیو پیٹرن پہ پڑھیں، اس پیٹرن پہ جو آپ کو میں بتا رہی ہوں. زبر کی مقدار میں نے آپ کو بتائی، پھر بھی آپ کی آواز کھینچی چلی جا رہی ہے. کھینچنا نہیں ہے اپنی آواز کو. زا زبر زا زبر زا، زا زبر زا، زا زا، ایسے نہیں. جلدی سے چھوڑنا ہے زا اپنی زبر آوازوں کو. زا، بالکل زا ایسے. زبر زا، عین زبر آ، زا آ. میم زبر ما، زا آ ما. میم زبر ماں. اچھا زا آ ما. رابی آپ پڑھ رہی ہیں نا؟ جی جی میں پڑھی ہوں. رابی آپ کا درست نہیں ہو پا رہا. آپ نے کرنا کیا ہے، کیونکہ میں آپ کو بتا بھی رہی ہوں پھر بھی نہیں آپ کا ٹھیک ہو رہا. جی اچھا میں نے چلیں. ساؤنڈ کے ساتھ نہیں اس طرح پڑھا ہوا نا. نہیں ابھی تو پڑھ رہے ہیں نا ہم، ابھی تو پڑھ رہے ہیں نا. جو میں بتاتی ہوں آپ ویسے ہی پڑھیے. آپ پہلے والا بھول جائیے. آپ بھول جائیے کہ آپ نے قاعدہ پڑھا ہے یا قرآن پڑھا ہے. آپ بھول جائیے کہ آپ نے کچھ بھی نہیں پڑھا. جی آپ نے انہی مقدار پہ پڑھنا ہے جو میں آپ کو بتا رہی ہوں یا جو قاعدہ میں لکھا ہوا ہے. آپ نے اپنی آواز کو، جو آپ کی ایک عادت بنی ہوئی ہے، اس چیز سے ہٹنا ہے. جب تک آپ نہیں ہٹیں گے آپ درست چیز پہ نہیں آ پائیں گے. سب اسٹوڈنٹ ایسے ہی ہے کہ سب اسٹوڈنٹ کے ساتھ ایسے ہے، جب تک آپ پچھلی چیز سے نہیں ہٹتے تو اگلی چیز پہ شفٹ نہیں ہو سکتے. اپنی آواز کو کنٹرول میں رکھنا ہے، اور کنٹرول آپ کے ہاتھ میں ہے کہ آپ کیا کرتے ہیں. آپ نے بس جھٹکا نہیں دینا، چھوڑنا جلدی ہے. جیسے کہ آپ نے پڑھا زا زبر زا، نہیں زا نہیں کرنا. زا زبر زا نہیں کرنا. دو چیزیں نہیں کرنی. زا زبر زا، زا زبر زا، عین زبر آ، زا آ. میم زبر ما، زا آ ما. دوبارہ سے کوشش کیجیے. زال زبر زا، عین زبر آ، میم زبر ما، زا آ ما. بالکل ایسے ہی پڑھنا، چاہے آپ تیز پڑھ لیں لیکن پڑھیں اس طرح. جی آگے نیکسٹ. سین زبر سا، اب اس کو حمزہ پڑھوں یا الف پڑھوں؟ آپ نے رول کیا پڑھا ہے؟ حمزہ پڑھنا ہے. حمزہ زبر. بالکل ٹھیک ہے. لام زبر لا، بالکل سا آلہ. ٹھیک ہے. نیکسٹ کمپلیٹ کر لیجئے یہ لائن. شین زبر، سین زبر شا، جیم زبر جا، شاجا. را زبر را، شاجا را. زبر شجارہ نہیں، شجارہ شجارہ. شاجا را. ٹھیک ہے. بارک اللہ فیک. رابعہ آپ نے آج مجھے جی لگتا ہے مجھے اتنا پریکٹس کرنی پڑے گی کافی. جی پریکٹس بالکل. کروں گی تو جن انشاءاللہ کی ہو بھی جائے یہ گی. مسٹیک، بالکل جن کی بھی یہ مسٹیک ہو رہی ہے تو انشاءاللہ میں آپ کو ساتھ ساتھ بتاؤں گی تاکہ ابھی سے آپ کی امپروومنٹ ہو. جب ہم قرآن سٹارٹ کریں گے تو پھر ہمیں کافی مشکل ہو جاتی ہے، تو ابھی سے آپ نے زیادہ پریکٹس کرنی ہے. جیسا کہ اگر میں آپ کو 3 دفعہ کہتی ہوں تو آپ نے اس کو کم سے کم 5 ٹائم پڑھنا ہے. کیونکہ کچھ اسٹوڈنٹ کی دیکھیے، اس بات پہ آپ نے پریشان نہیں ہونا، بالکل بھی پریشان نہیں ہونا کسی نے بھی کہ میری اتنی زیادہ مسٹیک کیوں ہو رہی ہیں. اس سے بھی زیادہ اسٹوڈنٹس کی مسٹیکس ہوتی ہیں. تو ماشاءاللہ جب وہ قرآن ختم کرتے ہیں تو ان کی بہت کم مسٹیک ہو جاتی ہیں یا عموماً ختم ہو جاتی ہیں. تو اس بات پہ آپ نے پریشان نہیں ہونا کہ مسٹیک ہو رہی ہیں. ظاہر سی بات ہے ہم یہاں پر کیوں جمع ہوئے ہیں، سیکھنے کے لیے. تو انشاءاللہ پریکٹس آپ کو بنائے گی پرفیکٹ.
تو پھر آپ نے پریکٹس کرنی ہے انشاءاللہ، اور پریشان نہیں ہونا کہ میری اتنی زیادہ کیوں مسٹیک ہو رہی ہیں، تو یہ ہماری بھی ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، ہم جتنا بھی پڑھ لیں، ہم جب بھی اپنے ٹیچرز کو سناتے ہیں تو ہماری مسٹیک ابھی بھی ہوتی ہیں، تو یہ آپ بھول جائیں کہ کوئی انسان پرفیکٹ ہے، پرفیکٹ کوئی بھی نہیں ہے، تو ہمیں پرفیکٹ بننے کے لیے پریکٹس کرنی ہوگی۔ چلیں، بارک اللہ فیک رابیہ۔ آمنہ آپ پڑھیے گا جی نیکسٹ لائن۔ صاد زبر صا ضاد زبر دا صادق قاف زبر کا صادق ظا زبر ظا را زبر را زارا با زبر با زارا با تا زبر تا با زبر با تابع عين زبر ع تابع ظا زبر ظا لام زبر لا زالا يعني ظا زبر ظا لام زبر لا زالا ميم زبر ما زالا ما عين زبر ع ميم زبر ما عما لام زبر لا عما لا عين زبر غا فا زبر فا غافا را زبر را غافا را بارک فا اللہ زبر فیک فا آمنہ، ماشاءاللہ آپ نے بہت اچھا پڑھا ہے جی۔ ٹھیک ہے، باقی اسٹوڈنٹ ساتھ ساتھ پریکٹس کریں گے، جو اسٹوڈنٹ پڑھ رہا ہے ان کے ساتھ ساتھ پڑھیں گے جی۔ سعدیہ نیکسٹ لائن جلدی سے، ہمارے پاس ٹائم کم ہے۔ فا زبر فا را زبر را فارا زا زبر زا فارا زا قاف زبر کا تا زبر تا فاتا لام زبر لا فاتا لا کاف زبر کا سین زبر تا فاسا با زبر با فاسا با لام زبر لا عین زبر آ لا لام زبر لا عین زبر آ لا آ نون زبر نا لا آ نا میم زبر ما را زبر را مارا جیم زبر جا مارا جا نون زبر نا با زبر با نابا زا زبر زا نابا زا واو ٹھیک زبر ہے، وا بارک اللہ فیک سعدیہ، آپ نے بھی بہت اچھا پڑھا ہے ماشاءاللہ۔ چلیے جزاک اللہ خیر۔ جی، اویا کی بالخیر جی۔ امبرین آپ لاسٹ لائن پڑھیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ امبرین آپ نے واو پہلے پڑھا ہے؟ میں نے پڑھا ہوا ہے، لیکن پھر بھی میری غلطیاں جو تھیں نا وہ ہوتی تھیں۔ نہیں نہیں، پہلے پڑھا ابھی ہوا ہے، ابھی ٹھیک ہے، میں اس نہیں کلاس کی ابھی بات میں کر نے رہی نہیں ہوں کہ پڑھا پہلے، نہیں نہیں۔ ٹھیک ہے پڑھیے جی جی پڑھیے۔ واو زبر وا، جیم زبر جا واجہ، دال زبر دا واجہ دا، فا زبر فا، لام زبر لا حالا، کاف زبر کا حالا کا، حمزہ زبر آ، ہا زبر ہا آہا، دال زبر دا آہا دا، حمزہ زبر آ، ہا زبر ہا آہا، زال زبر زا آہا زا، یا زبر یا، دال زبر دا یادا، قاف زبر کا یادا کا، عین زبر آ، با زبر با آبا، سین زبر سا آبا سا۔ امبرین آپ کا بھی ماشاءاللہ سے بہتر ہے، لیکن معمولی سی لمبی ہو رہی ہے، جیسے کہ آپ نے پڑھا عین زبر آ، با زبر با آبا، سین زبر سا آبا سا، تھوڑا تھوڑا آپ کا لمبا ہو رہا ہے، بس یہ ہے کہ آپ نے پریکٹس کرنی ہے۔ دیکھیے سب اسٹوڈنٹ کی مسٹیک ڈفرینٹ ہے، ایک چیز میں آپ کو شروع سے ہی بتائی، تو ہر اسٹوڈنٹ نے اپنی مسٹیکس پر خاص طور پہ ورک کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ جیسے رابعہ کو میں نے بتایا، امرین میں آپ کو بھی یہی بتا رہی ہوں کہ آپ کی تھوڑی سی مقدار مجھے لگ رہا ہے کہ لمبی ہو رہی ہے، اس کو آپ نے بس یہ کہ جلدی سے چھوڑنا ہے، آواز کو لمبا نہیں ہونے دینا، تو انشاءاللہ یہ ٹھیک ہو جائے گا۔ چلیے جی مناہل آپ پڑھیے گا۔ ہمارا نیکسٹ لیسن تنوین کا ہے، دو زبر کا۔ چلیں یہ ہم پھر کل کر لیں، یا پھر چلیں یہ ہم پھر میں کل کیا کر بھی لیں گے سنے انشاءاللہ۔ بچہ چلیں یہ ہم کل کر لیں گے۔ مناہل شروع سے پڑھیے گا، باسورا۔ ہاں جی میں پڑھتی ہوں با زبر با سین زبر سا را زبر را با سا را نہیں مناہل، جو پیٹرن میں نے آپ کو بتایا ویسے، باسورا ایک ایک حرف کو آپ نے پڑھنا ہے، با زبر با، سین زبر سا، باسا ملانا ہے پیچھے سے، جی باسورا ٹھیک جی۔ با زبر با سین زبر سا با سا را زبر را با سا را تا زبر تا را زبر را تارا کاف زبر کا تارا کا میم زبر ما تا زبر سا ماتا لام زبر لا ماتا لا جیم زبر جا میم زبر ما جامع عین زبر آ جامع آ ہا زبر ہا سین زبر سا ہاسا
दाल जबर दा, हा सादा, हा जबर हा, ता जबर ता, हाता, मीम जबर मा, हाता मा। ठीक है बारकल्ला। अच्छा जी, कौन रह गया है बाकी? जी सबिहा आप रह गई हैं। बदन सबिहा बात आपने, सुनिएगा। जी जी कल मैंने नंबर ऐड करवाया था ना नरगिस बाजी का, उन्होंने भी सुनाना है ना, मैं दूं जी, उनको वो क्लास में मोबाइल? नहीं है, वो क्लास में नहीं है। उन्होंने ना, मैं उनके पास ही हूँ, कल वो इंशाल्लाह अटेंड कर लेंगी। ओके ओके जी, नरगिस आप सुना लें, फिर सबिहा आपने पढ़ना है जी। बिस्मिल्लाह। नेक्स्ट लाइन। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दाल जबर दा, खा जबर खा, दा खा, लाम जबर ला, दा खाला, दाल जबर दा, रा जबर रा, ज़ारा, हमजा जबर आ, ज़ारा आ, रा जबर रा, फा जबर फा, रा फा, आइन जबर आ, रा फा, जा जबर जा, आइन जबर आ, जा आ, मीम जबर मा, जा आ मा, सीन जबर सा, हमजा जबर आ, सा आ, लाम जबर ला, सा आला, शीन जबर शा, जीम जबर जा, शाजा, रा जबर रा, शाजा रा। जी ठीक है बारकल्ला फिक। आपका नाम नरगिस है? हाँ जी। नरगिस माशाल्लाह से आपने बहुत अच्छा पढ़ा है, लेकिन शाजा और रा में आपका जीम थोड़ा सा लंबा हुआ। शाजा रा, शाजा रा, शाजा, ठीक है। बस शाजा, ये है कि आपने शाजा। भी थोड़ी सी प्रैक्टिस करनी है कि आपने आवाज को जल्दी से छोड़ना है, तो इंशाल्लाह आपका भी बेहतर हो जाएगा। तो नेक्स्ट जब हम पढ़ेंगे कुरान में, तो इसकी प्रैक्टिस आपने अच्छे से कर लेनी है कि मिस्टेक ना हो फिर से। चलें बारकल्ला। अच्छा जी सबिहा, सबिहा आप पढ़िएगा नेक्स्ट। माइक ऑन कीजिए सबिहा। स्वाद जबर सा, दाल जबर दा, काफ जबर का, सादा का, ज़्वाद जबर ज़ा, रा जबर रा, बा जबर बा, ज़ारा बा, त्वा जबर ता, बा जबर बा, आइन जबर हा, ताबा हा, ज़ोए जबर ज़ा, लाम जबर ला, मीम जबर मा, ज़ाला मा, हाइन जबर हा, मीम जबर मा, लाम जबर ला, हमाला, गैन जबर गा, फा जबर फा, रा जबर रा, गफारा। चलें बारकल्ला आवाज आ फिर। रही? जी जी बिल्कुल आ रही है सबिहा, आपने माशाल्लाह से बहुत अच्छा पढ़ा है। चलें ठीक है, आई होप सबने पढ़ लिया है। कोई स्टूडेंट रह गया हो तो मुझे इन्फॉर्म कीजिए, मैं दोबारा से आपका सुन लूंगी। अच्छा, अब आपका होमवर्क क्या है? मैं तो सोच रही थी कि हम अगला सबक भी पढ़ेंगे, लेकिन हमारा टाइम काफी लग गया है इसी मशक के ऊपर, तो आगे हम नहीं पढ़ पाए। तो अभी कोशिश करेंगे कि हम नेक्स्ट लेसन में पिछला लेसन भी अपना एक कवर कर लें, क्योंकि फिर हमें ज्यादा दिन लग जाएंगे। ठीक है, ज्यादा दिन जब हम इस पे लगा लेंगे तो फिर हमारा पॉसिबल है कि हमारा जो कुरान है उसको भी तो जाहिर सी बातें खत्म करना होता है। हमने जो है फर्स्ट सेमेस्टर में हमने 10 पारे करने होते हैं, तो वो भी हमने कवर करना है। चलें, अब आपने करना क्या है, आपने इस जबर वाले चैप्टर को कंप्लीट, जो स्टेटमेंट्स दी हुई हैं, जो कायदा दिया हुआ है, जो हिदायत दी हुई हैं, सबको एक एक दफा पढ़ना है। शुरू से लेकर एंड तक मैं आपको स्नैप्स भेज देती होती हूँ, लेसन भी मेंशन कर देती हूँ कि आपका लेसन आज कौन सा चला है, और फिर आपने उसको पढ़ना कितनी दफा है। पढ़ने से मुराद ये है कि आपने एक भी लाइन स्किप नहीं करनी। चले, मैं तो आपको कुछ ना कुछ स्किप करवा देती हूँ, वो चीजें मैं आपको साथ साथ बता भी देती हूँ। आपने नहीं स्किप करनी, आपने हर लाइन पढ़नी है, कंप्लीट लेसन को एक दफा पढ़ना है, और एक दफा फिर आपने रिकॉर्डिंग करके भेजनी है इस मशक की। राबिया, आपने कंप्लीट मशक की करनी है, और बाकी जो स्टूडेंट है मैं आपको पोर्शन बता दूंगी, 2 या 3 लाइन आपने करनी होगी। राबिया, आपको आवाज आ रही है? आपने पूरी मशक की प्रैक्टिस करके रिकॉर्डिंग करके जी भेजनी ठीक है, है। ठीक है? ओके ठीक है, ओके। बारकल्ला। चलें, कोई चीज समझ नहीं आएगी राबिया, मुश्किल आएगी
या कोई प्रॉब्लम होगी तो आप मुझसे पर्सनल में भी बात कर सकती हैं, पर्सनल में भी मुझे सुना सकती हैं कि आप ठीक पढ़ रही हैं या नहीं पढ़ रही, तो इंशाल्लाह मैं आपको मजीद गाइड कर दूंगी, बता दूंगी। चले जी ठीक है, थैंक यू। ये है। जी राबिया, आपने बिल्कुल भी डिसहार्ट नहीं हो ना कि मैं आपको क्यों इतना ज्यादा मेंशन कर रही हूँ। देखें, अगर एक स्टूडेंट थोड़ा सा मिस्टेक कर रहा है तो हमें सबको साथ लेके चलना है। ऐसा नहीं है कि एक स्टूडेंट मिस्टेक करता रहे, हम उसको कुछ भी ना बताएं, उसका साथ ना दें, बाकी स्टूडेंट माशाल्लाह से अच्छा पढ़ रहे हैं तो मैं उन पर तवज्जो दूं, उनका सुनूं, तो दूसरों को मैं ना लेके चलूं तो ये एक ज्यादती होगी। ठीक है, इसलिए राबिया मैं आपको ये एक इजाफी जी काम दे जी, रही मैं हूँ, आपने समझ ये रही हूँ। कर। चले चले अल्हम्दुलिल्लाह। चलें ठीक है, फिर हम कल इसको बाकी कंप्लीट करते हैं। बारकल्लाह फीकुम। कोई क्वेश्चन हो, कोई बात करनी हो तो जरूर कर लीजिए। ये हमने मैम खुद ही आप प्रैक्टिस। आते ही नहीं देती हैं। सॉरी, मुझे समझ नहीं आई, दोबारा से। अटेंडेंस अटेंडेंस हमारी आप बाद में भेजा करें ना कि ये कौन कौन आज क्लास में था। जी जी, अटेंडेंस तो वैसे तो आपकी लग रही है शीट में, लेकिन चलें इंशाल्लाह मैं कोशिश करूंगी कि मैं आपको डेली बेसिस पे आपके ग्रुप में मेंशन कर दिया करूं। जी ठीक है। जज़ाकल्लाह। और या की बल्कि जी सभी, हाँ आप कुछ कह रही हैं? मैं कह रही थी कि ये वाला खुद प्रैक्टिस करनी है तनवीन की। नहीं नहीं, तनवीन नहीं की हमने, सिर्फ जबर का किया है। आप आज लेट क्यों आई हैं सबिया? मैं समझी अभी 9 ही बजे, मुझे पता ही नहीं चला, अभी देखा है तो काल एक आ गई थी तो इस वजह से। चलें ऐसा कीजिए, ऐसा हो जाता है कभी कभी ना, हमें पता नहीं चलता टाइम का। तो आप अलार्म सब लोग सेट कर लीजिए 9 बजे का, बल्कि 5 मिनट का पहले कर लीजिए। कोई पॉसिबल है कि आप कोई काम कर रहे हो तो उसको आप 5 मिनट में जल्दी जल्दी खत्म करके फिर आप क्लास में आ जाएं। तो ये एक बेस्ट तरीका है, मैं खुद भी ऐसे करती हूँ, मेरी काफी सारी क्लासेस होती हैं, अपनी भी होती हैं, पढ़ाना भी होता है, तो मैं हर चीज का अलार्म सेट कर लेती हूँ, तो मुझे अल्हम्दुलिल्लाह फौरन से पता चल जाता है। तो आप भी इस तरह से कर लें तो फायदा होगा। चलें, कोई क्वेश्चन हो, कोई बात करनी हो तो प्लीज। वो जो आज हम लोगों ने सुनाया था वो सही था, जो पहले हमने रिकॉर्डिंग भेजी है? जी जी, वो ठीक था, मैंने सुना आपका, माशाल्लाह से वो तो जी, इजी था। मैं बहुत परेशान हूँ कि मैं आवाजें निकालने के उसमें ना, मैं कहती हूँ कि ये हो जाए, तजवीद एक दफा हो जाए, बाकी चले तफसीर और तर्जुमा वगैरह बंदा कर ही लेता है, लेकिन ये हम लोग कर लेना। बिल्कुल, देखिए यही चीज पहले है। देखिए मैं ये इस वजह से नहीं जी, कह रही क्योंकि हमारा कोर्स है तो हम इस वजह से आपको कह रहे हैं कि हाँ ये चीज पहले है। नहीं, ये चीज वो इतना इसलिए मुश्किल पहले है, नहीं है ये, देखें। मतलब कि बहुत इम्पोर्टेंट है, मतलब बेस है ना, इस वजह से मैं कह रही थी।